बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बबरिक शाह एक मारूफ अदाकार हैं। रिसेंटली इतने प्रोजेक्ट्स में काम तो नहीं कर रहे, लेकिन उनकी फैमिली जो है फिल्म इंडस्ट्री में बड़ी वेल नोन है और बबरिक ने बड़े काम किए हुए हैं। अपने करियर की हाइट पर बहुत ज़्यादा ख़बरों में भी इन रहते थे, लेकिन इस वक्त बबरिक जो है अपनी ज़िंदगी के सबसे तल्ख दौर से गुजर रहे हैं। औलाद का गम ऐसा है जो बहुत ही तकलीफ दे गम है, और इससे बड़ा गम मैं समझती हूँ कि दुनिया में कोई नहीं। अगर दुनिया में कोई गम है सबसे बड़ा, तो मेरा ख्याल है कि वो औलाद का गम है, और अल्लाह ताला इस गम से हर एक को बचाए। बबरिक ने अपना 4 साल का बड़ा ही मासूम, बड़ा ही खूबसूरत बच्चा, बहुत ही प्यारा बच्चा, मैं अभी उसकी तस्वीर आपको आगे दिखाती हूँ, उसे खोया है। और बड़ी तकलीफ दे कहानी है जो सामने आई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे यहाँ एक बड़ा रिवाज है कि अभी खबर चलती है और उसके बारे में अभी मालूमात पूरी भी नहीं होती, वो तो दे दी जाती है, लेकिन उससे भी बढ़कर तकलीफ दे बात यह है कि एक तरफ तो माँ बाप ने अपनी औलाद को खोया, लेकिन दूसरी तरफ लोग की जितनी ज़ुबानें, जितने मुँह उतनी बातें। लोग बगैर सोचे समझे, बगैर ये एहसास किए कि उनके इन जुमलों का माँ बाप पे क्या असर हो रहा होगा, किस तकलीफ से इस वक्त माँ बाप गुजरे, और उन्हीं माँ बाप को इल्ज़ामात का जो सामना करना पड़ा वो क्यों करना पड़ा, क्यों बबरिक शाह को लोगों ने आड़े हाथों लिया, उनकी फैमिली को आड़े हाथों लिया, उन सबको बुरा भला कहा, उन्हें कहा कि अपने बच्चे की मौत की वजह वो है। मैं समझती हूँ कि शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को। एक माँ एक बाप, यही मैं ज़हरा काज़मी केस में भी कहती हूँ कि वहाँ पर भी उस बच्ची के माँ बाप जिस तकलीफ में है और उन्हीं को बुरा भला कहा जा रहा होता है, यहाँ पर भी यही सब कुछ हुआ, और वो भी एक मिस इन्फॉर्मेशन थी। और फिर असल खबर जो है अब बबरिक शाह ने अपने बच्चे को दफनाने के बाद लोगों से शेयर की कि दरअसल उनके बेटे की मौत की वजह बनी क्या थी। बबरिक ने कुछ बहुत ही एक्सक्लूसिव बातें की हैं अपने बेटे के बारे में, और आखिरी दिन के बारे में, कुछ आखिरी लम्हात के बारे में, वो मैं अभी वीडियो के आखिर में उसको शेयर कर रही हूँ आपके साथ। लेकिन उससे पहले मैं ज़रा आपको असल वजह बता दूँ और पहली रूमर्स क्या थी वो भी आपको बता देती हूँ। बेसिकली बबरिक के 3 बच्चे हैं, जिनमें से ये 4 साल का बेटा जो है इनका सबसे छोटा बेटा है, और इसे बड़ा ही इनको प्यार था, बड़ा ही खूबसूरत, वेरी इंटेलिजेंट चाइल्ड एज ही सेज। वो उसके बारे में जो बातें बताते हैं। अच्छा, वो कहते हैं कि हुआ क्या कि शुरू में तो खबर जो है लोगों ने ये पहुंचाई कि बबरिक का जो बेटा है वो घर के अंदर जो मौजूद है एक होम वाटर टैंक है, एक पूल टाइप है, जिसमें बच्चा गिर गया और उसकी वजह से वो जा भाग हुआ। लेकिन अब बबरिक जो है वो सामने आए और उन्होंने मीडिया को बताया कि उनके बेटे की मौत किस तरह से हुई। जब ये वाकया सामने आया लोगों के, तो लोगों ने कहा कि माँ बाप की बड़ी नेग्लिजेंस है, माँ बाप को पता ही नहीं है, घर के अंदर ऐसे पूल बनाए हुए हैं, बच्चे को अनअटेंडेड छोड़ा और इस वजह से बच्चा जो है वो जा भाग हो गया, और माँ बाप को बहुत ट्रोल किया गया। लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है उसके बाद मैं समझती हूँ कि उन सब लोगों को शर्मिंदा होकर एक अपॉलॉजी करनी चाहिए, उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए, अपने रब से भी माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि इस चीज़ ने भी उनकी फैमिली को बड़ा हर्ट किया, क्योंकि एक तो वो सख्त दौर से गुजर रहे थे और उसके बाद लोगों की बातें जो है उन्होंने भी उनको बहुत हर्ट किया। अच्छा, अब बबरिक जो है वो पूरी बात बताते हैं कि बेसिकली उनके बेटे के साथ हुआ क्या हुआ। तो यही था कि उनका बेटा जो है 9 फुट का ये वाटर टैंक था, उसके अंदर गिरा, लेकिन वो टैंक जो है वो उनके घर के अंदर नहीं था, ना ही कोई स्विमिंग पूल था जो कि उनके घर के अंदर था, बल्कि ये जो टैंक था उनके घर से बाहर एक नर्सरी है, और नर्सरी ने ये टैंक जो है 9 फुट का गहरा टैंक, आप देखिए 6 फुट एक अच्छे लंबे चौड़े इंसान की हाइट होती है, तो ये 9 फुट का टैंक था। एक मतलब एक नॉर्मल स्विमिंग करने वाला आदमी भी जो 9 फुट गहरे पानी में जाता है तो उसके लिए जरा मुश्किल होती है, तो ये तो छोटा सा बच्चा 4 साल का बच्चा था। अच्छा, अब ये जो टैंक था ये एक इलीगल टैंक था जो कि बनाया गया था, उसकी इजाजत नहीं थी, और फिर इसके गिर्द कोई फेंस भी नहीं लगाया गया था, कोई इसके गिर्द बाड़ नहीं थी, और ये बिल्कुल अनअटेंडेड एक नर्सरी का टैंक था। होता कुछ इस तरह से कि घर का गेट किंग खुला रह गया गलती से। देखिए, इंसान है, कोई भी चीज छोटी मोटी हो सकती है किसी भी वक्त। वो कहते हैं कि उन्हें पता नहीं लगा कि किस वक्त उनका बेटा जो है वो घर से बाहर निकल गया, गेट खोल के निकल गया गालबन। अच्छा, वो कहते हैं कि जब मैंने देखा कोई इधर उधर, मुझे जब वो नजर नहीं आया तो 10 मिनट के अंदर ही मुझे आइडिया हुआ कि वो घर पे नहीं है। मैं उसके पीछे बाहर निकला। मैं जब बाहर निकला तो वो कहते हैं उस वक्त तक ये टैंक के अंदर गिर चुका था, ये डूबा हुआ था। कहते मैंने फौरन इसको उसमें से निकाला। निकालने के बाद मैंने इसको सीपीआर दिया, सीपीआर जिसमें वो आप बच्चे की सांस बहाल करने की और वो करने की कोशिश करते हैं, और उसके बाद फौरन ही वो कहते हैं कि मैं बेटे को लेकर हॉस्पिटल भागा, और उस वक्त तक लेकिन बेटा उनका वफात पा चुका था। और वो कहते हैं कि जिस शख्स का वो वाटर टैंक था उसको अब वो वाटर टैंक बंद करा दिया गया है, वो नर्सरी भी बंद करा दी गई है, और उसने ये माना है कि उससे ये गलती हुई है।
اور انہوں نے اس کے خلاف کوئی کمپلین نہیں کی ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے ان کا بچہ واپس نہیں آ جائے گا. وہ شخص بھی شرمندہ ہے اور ان سے معافی بھی مانگ رہا ہے، اور ایسے میں ایک غلطی، اور میں سمجھتی ہوں بہت بڑا پن ہے. اللہ پاک اس بات کو بڑا پسند کرتا ہے کہ آپ انصاف کا حق رکھتے ہیں، آپ اسے پوچھ سکتے ہیں، آپ اس کو سزا دلوا سکتے ہیں، لیکن آپ نے اس کو اللہ کی راہ میں معاف کیا ہے. تو یہ بہت بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ بہت پسند ہے. جو شخص دوسروں کے گناہوں کو یا غلطیوں کو معاف کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری اس شخص کی بھی بڑی بڑی غلطیوں کو پھر معاف کرتا ہے. ویسے بھی وہ بڑا غفور و رحیم ہے، وہ ویسے بھی معاف کرتا ہے، اور اس طرح سے آپ اپنے لیے معافی کے دروازے اور کھول لیتے ہیں. تو ببرک نے خاص طور پہ ان تمام لوگوں کی ان باتوں کو ایک شٹ اپ کال دی ہے جن لوگوں نے کہا یہ کہ گھر کے اندر واٹر ٹینک میں بچہ ڈوبا، ماں باپ کی نیگلیجنس تھی. تو ایسا ہرگز نہیں تھا. اب میں ذرا آپ کو سنواتی ہوں کہ ببرک نے اپنے بیٹے کے بارے میں جو باتیں کی ہیں، وہ باتیں ایک ماں، ایک باپ بہت اچھے سے ریلیٹ کر سکتے ہیں. ان باتوں سے اپنے آپ کو، اپنے بیٹے کے بارے میں آخری دن کی باتیں، کچھ آخری لمحات کی باتیں، کیا کچھ ہوا، یہ ذرا سنیے گا ببرک کی زبانی. بس اللہ تعالیٰ کسی کو اولاد کے تکلیف اور دکھ نہ دکھائے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں زندگی میں سب سے مشکل کام جو ہے وہ اپنی اولاد کو اپنے ہاتھوں سے دفنانا ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ، اگر ہو سکتا ہے مشکل گھڑیاں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ڈالتا ہو اس کی آزمائش کے لیے، میں نہیں جانتا. مگر میرے لیے سب سے مشکل کام اپنی زندگی میں یہی تھا. حالانکہ میں نے اپنے والد صاحب کو بھی دفنایا ہے، مگر اتنی تکلیف، اتنا دکھ مجھے نہیں ہوا جتنا کہ اس کے اپنے بیٹے کا ہوا. یہ مجھے عزیز بہت زیادہ تھا، کیونکہ بہت میرے بچوں میں سب سے قابل بچہ جو ہے وہ یہی تھا. تو مجھے عزیز بہت زیادہ تھا. مجھے خوشی ہے اس کے ٹیچرز جو ہیں وہ بھی آئے ہیں اس تعزیت کے لیے، کیونکہ یہ اسکول میں بھی ٹاپر تھا اور کلاس میں بھی، اور اپنے بھائیوں میں بھی اس کے سب سے زیادہ نمبر ہوتے تھے. تو بس اللہ تعالیٰ نے میری ملاقات رکھی ہوگی جب وقت آئے گا. میں سمجھتا ہوں کہ بس یہی خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ مجھے اس کا منہ دکھائے گا جب وہ وقت آئے گا. بس اللہ تعالیٰ سب کو حفظ و امان میں رکھے. اور جس جگہ اس کا انتقال ہوا وہ جگہ میں نے بند کرا دی تاکہ وہاں کوئی اور بچہ گر کے نہ مر جائے، کیونکہ وہ بہت غلط بنی ہوئی تھی. اور میرے حساب سے جب بھی آپ کوئی ہودی وغیرہ یا گہری چیز بنائیں تو اس کے ارد گرد بنانے والے کو کوئی باؤنڈری وال ضرور بنانی چاہیے، اور اس کی گہرائی اتنی نہیں رکھنی چاہیے کہ وہاں پہ کوئی گرے تو وہ ڈوب کے مر جائے. حالانکہ اگر اس کی گہرائی تھوڑی ہوتی تو مجھے امید تھا کہ ایسا نہیں ہونا تھا. اگر بنانے والے نے کسی بھی چیز کا خیال نہیں رکھا، نہ سیفٹی میجرز تھیں اور نہ ہی اس کی گہرائی کنٹرول تھی، تو پھر اللہ نے اس کی لکھی تھی. وہ اکیلا تھا اس وقت، میں نہیں جانتا کہ کسی نے اس کو دھکا دیا یا وہ خود گر گیا یا اس کا پاؤں پھسل گیا. واللہ علم، اللہ بہتر جانتا ہے. بس اللہ جو ہے وہ، میرے 4 بیٹے ہیں اور یہ میرا سب سے چھوٹا بیٹا تھا. یہ مجھے عزیز اس لیے تھا کیونکہ یہ اچانک پیدا ہوا تھا، اس کی پیدائش کا مجھے نہیں تھا پتہ. یہ اچانک جو ہے میری بیگم نے مجھے کہا کہ آپ باپ بننے والے ہیں، اور وہ بھی بتایا مجھے کم سے کم 3 مہینے بعد ہی. پھر اس کی کہانی ایسی تھی کہ یہ جب پیدا ہوا تو تب یہ بہت کمزور تھا، تو مجھے یہ تھا کہ یہ شاید زیادہ دیر نہیں پل پائے. تو مگر اللہ نے پھر بھی اس کو 4 سال کی زندگی دی. اور پھر جب یہ سیکھنے لگا تو میں نے دیکھا کہ یہ عام آدمیوں کے جیسا نہیں تھا. یعنی کہ ایک تو عام بچے جو ہیں وہ 6 مہینے میں کرالنگ کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد چلنا سیکھتے ہیں، سال بعد وہ کھڑے ہونا سیکھتے ہیں، 1.5 سال بعد وہ چلنا شروع کرتے ہیں. تو یہ ماشاءاللہ 10 مہینے میں ہی دوڑ رہا تھا. تو میں نے اپنی والدہ کو کہا کہ یہ تو میں نے ایسا کبھی کوئی بچہ نہیں دیکھا کہ اس طرح کی حرکت کر رہا ہو. میں تو تینوں بیٹے سارے 1.5 سال کے بعد چلنا شروع ہوئے. تو میری والدہ کہتی ہیں اس کو اللہ تعالیٰ نے کچھ خاص بنایا. پھر جب یہ تھوڑا سا بڑا ہوا ایسے 2 سال کا، تو یہ انگریزی بولنے لگ گیا اور مختلف زبانیں سیکھنے لگ گیا اور ABC آنے لگ گئی اس کو. میں نے کہا یہ پتہ نہیں ایسی ویڈیو وغیرہ دیکھتا رہتا ہے یا پتہ نہیں کہ. تو میں نے اس کو چیک کرنا شروع کیا، تو پھر مجھے محسوس ہوا کہ یہ صرف اس کو سیکھتا نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے اس کو، بلکہ یہ کچھ بھی سیکھ لیتا ہے جس بھی چیز میں اس کو انٹرسٹ ہوتا ہے بغیر کسی استاد کے. تو یہ میرے لیے ایک حیران کن بات تھی. پھر جب یہ اسکول گیا اور اس نے 90+ مارکس لینے شروع کیے، 94، 95، 96، تو میں سوچنے لگا کہ یہ بڑا ہو کے کچھ نہ کچھ بنے گا. پر اللہ کو شاید وہ منظور نہیں تھا جو اللہ کو منظور ہے. اللہ تعالیٰ ببرک کو صبر دے، ان کے گھر والوں کو، ان کی وائف کو، سب کو صبر دے. بہت ہی مشکل وقت ہے، اللہ تعالیٰ ایسا وقت کسی پر بھی نہ لائے. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.